छोड़ आई हूँ पेड़ों पे अपने हाथ के रंग। बस एक बार इन्हें खेलने का मौका दो, खुद इनकी चाल बता देगी सारे मात के रंग। वाह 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 वाह। मौसम खुशगवार है और महफिल भी खूबसूरत है, तो एक गज़ल के बीच के शेर से फिर शुरू करती हूँ कि कुछ तो वो शाम खूबसूरत थी, वाह। कुछ तो वो शाम खूबसूरत थी और कुछ उसने भी सुहानी की, वाह, और वाह, कुछ उसने भी सुहानी की। वाह वाह वाह। और क्या शक्ल बे मकानी की जब सफ़र ही में जिंदगानी की, और क्या शक्ल बे मकानी की जब सफ़र ही में जिंदगानी की। गैर से मेरा हाल पूछा है, गैर से मेरा हाल पूछा है, क्या खबर किस पे मेहरबानी की। गैर से मेरा हाल पूछा है, क्या खबर किस पे मेहरबानी की। लफ्ज़ होठों तलक नहीं आए, लफ्ज़ होठों तलक नहीं आए, दिल की आँखों ने तर्जुमानी की। और आपसे शिकवे जफ़ा करना, आपसे शिकवे जफ़ा करना भूल थी ये भी नौजवानी की, भूल थी ये भी नौजवानी की। जो तला तुम है मेरे अंदर है, जो तला तुम है मेरे अंदर है, आँख में बूंद कब है पानी की, आँख में बूंद कब है पानी की। कुछ तो वो शाम खूबसूरत थी और कुछ उसने भी सुहानी की। और उस ज़मीने सुखन पे रहती हूँ, उस ज़मीने सुखन पे रहती हूँ, मीर ने जिस पे हुक्मरानी की। उस ज़मीने सुखन पे रहती हूँ, मीर ने जिस पे हुक्मरानी की। इस्तराबो करार में तन्हा कैसे रहते हैं प्यार में तन्हा, कैसे रहते हैं प्यार में तन्हा। एक पत्ता उड़ा तुंद झोंका उड़ा के लाया है, तुंद झोंका उड़ा के लाया है, एक पत्ता गुबार में तन्हा, तुंद झोंका उड़ा के लाया है, एक पत्ता गुबार में तन्हा। देखना बादलों में चेहरों को, देखना बादलों में चेहरों को, भीगना आबशार में तन्हा, भीगना आबशार में तन्हा। गिर्द रखना तुम अपने भीड़ मगर, गिर्द रखना तुम अपनी भीड़ मगर, मुझको रखना शुमार में तन्हा। और जीत कर तुम हो एक हुजूम में गुम, जीत कर तुम हो एक हुजूम में गुम, और मैं अपनी हार में तन्हा, और मैं अपनी हार में तन्हा। कुंद झोंका उड़ा के लाया है, एक पत्ता गुबार में तन्हा। क्या कहूँ उससे कि जो बात समझता ही नहीं, क्या कहूँ उससे कि जो बात समझता ही नहीं, वो तो मिलने को मुलाकात समझता ही नहीं, वो तो मिलने को मुलाकात समझता ही नहीं। क्या कहूँ उससे कि जो बात समझता ही नहीं, वो तो मिलने को मुलाकात समझता ही नहीं। हमने देखा है फ़कत आँख ख्वाब खुली आँखों से, हमने देखा है फ़कत ख्वाब खुली आँखों से, ख्वाब थी वस्ल की वो रात समझता ही नहीं, ख्वाब थी वस्ल की वो रात समझता ही नहीं। और मैंने पहुँचाया उसे जीत के हर खाने तक, मैंने पहुँचाया उसे जीत के हर खाने तक। मेरी बाजी थी मेरी मात समझता ही नहीं, मेरी बाजी थी मेरी मात समझता ही नहीं। और रात पुरवाई ने उसको भी जगाया होगा,
رات پروائی نے اس کو بھی جگایا ہوگا. رات کیوں کٹ نہ سکی رات سمجھتا ہی نہیں. رات کیوں کٹ نہ سکی رات سمجھتا ہی نہیں. اور شاعری کا کوئی انداز سمجھتا ہے انہیں. وہ محبت کی روایات سمجھتا ہی نہیں. کیا کہوں اس سے کہ جو بات سمجھتا ہی نہیں. وہ تو ملنے کو ملاقات سمجھتا ہی نہیں. آنکھوں میں نہ زلفوں میں نہ رخسار میں دیکھے مجھ کو میری دانش میرے افکار میں دیکھے. آنکھوں میں نہ زلفوں میں نہ رخسار میں دیکھے مجھ کو میری دانش میرے افکار میں دیکھے. ملبوس بدن دیکھے ہے رنگین قبا میں. ملبوس بدن دیکھے ہے رنگین قبا میں. اب پیرہن ذات کو اظہار میں دیکھے. اب پیرہن ذات کو اظہار میں دیکھے. اور 100 رنگ مضامین ہے جب لکھنے پہ آؤں. 100 رنگ مضامین ہے جب لکھنے پہ آؤں. گلدستہ معنی میرے اشعار میں دیکھیں. گلدستہ معنی میرے اشعار میں دیکھیں. اور پوری نہ ادھوری ہوں نہ کمتر ہوں نہ برتر. پوری نہ ادھوری ہوں نہ کمتر ہوں نہ برتر. انسان ہوں انسان کے معیار میں دیکھے. کیوں نصرت اور ہماری امینہ بیٹھی ہوئی ہے سامنے. پوری نہ ادھوری ہوں نہ کمتر ہوں نہ برتر. انسان ہوں انسان کے معیار میں دیکھے. رکھے ہیں قدم میں نے بھی تاروں کی زمیں پر. رکھے ہیں قدم میں نے بھی تاروں کی زمیں پر. پیچھے ہوں کہاں آپ سے رفتار میں دیکھے. پیچھے ہوں کہاں آپ سے رفتار میں دیکھے. اور منسوب ہے انسان سے جتنے بھی فضائل. منسوب ہے انسان سے جتنے بھی فضائل. اپنے ہی نہیں میرے بھی اطوار میں دیکھے. اپنے ہی نہیں میرے بھی اطوار میں دیکھے. اور کب چاہ کے سامان تجارت ہمیں سمجھے. کارپوریٹ سیکٹر کموڈیٹی نہیں ہے ہم. کب چاہ کے سامان تجارت ہمیں سمجھے. لائے تھے ہمیں آپ ہی بازار میں دیکھے. لائے تھے ہمیں آپ ہی بازار میں دیکھے. اور اس قادر مطلق نے بنایا ہے ہمیں بھی. اس قادر مطلق نے بنایا ہے ہمیں بھی. تعمیر کی خوبی اسی معمار میں دیکھے. تعمیر کی خوبی اسی معمار میں دیکھے. آنکھوں میں نہ زلفوں میں نہ رخسار میں دیکھے مجھ کو میری دانش میرے افکار میں دیکھے. پوری نہ ادھوری ہوں نہ کمتر ہوں نہ برتر. انسان ہوں انسان کے